क्या आप भी आने वाले नए पाकिस्तानी ड्रामास का वेट कर रहे हैं जो अभी तक टीवी पर मुकम्मल हुए हैं और आप उन्हें एक साथ इंटरनेट यानी यूट्यूब पर देख सकते हैं? तो आपने बिल्कुल ठीक वीडियो ओपन की है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन कौन से नए ड्रामास कब कब शुरू होने जा रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल परिस्तान, जिसे आप एक मुकम्मल सीरीज़ की सूरत में देख सकते हैं। ये ड्रामा देखते हुए हमें एक ही दुख खाए जा रहा है कि ये परियां इतनी अहमक क्यों होती हैं। इस ड्रामा सीरियल में हमें कह वाले परिस्तान की नहीं बल्कि एक ड्रामा सीरियल की कहानी दिखाई गई। जिस तरह स्क्रिप्ट मुकम्मल मिडिल क्लास माहौल पर लिखा गया, उसके जो मसाइल बयान हुए हैं वो घर की मालकिन खातून की महंगाई का ब्लड प्रेशर बनकर चढ़ते हैं। मसाइल हैं और अक्सबंदी इन मसाइल के मुताबिक किसी तौर पर भी रियलिटी के करीब नहीं लग रही। इश्यूज़ कुछ ऐसे हैं जो हकीकी ज़िंदगी में नहीं होते, और साथ ही नई तर्ज के नक्शों पर बने हुए बड़े बड़े घर भी दिखाए गए कि इनकी देखभाल करना किसी भी तौर पर इस बजट में नहीं हो सकता जिस बजट पर ड्रामा मुकालमे की तवस्सुत से दिखाने की कोशिश कर रहा है। यही वजह है कि ज़बरदस्त कहानी और अदाकार के बावजूद ड्रामे की रेटिंग नंबर 10 पर है। ड्रामा सीरियल पहचान। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल पहचान को तो आप जान ही चुके हैं। इस ड्रामा सीरियल को आप 2-3 दिन से अपनी स्क्रीन्स पर देखने वाले हैं। अभी ड्रामे के टीज़र्स ही आए हैं जिन्होंने ड्रामे की रेटिंग के बारे में बताया है और अपना आइडिया दे दिया है। हिबा बुखारी, जिन्होंने वक्त के मुख्तसर अरसे में ख़ुद के लिए बड़ा नाम बनाया है, इनके ड्रामास ने हमेशा आवाम के दरमियान सबसे ज़्यादा मकबूलियत हासिल की। इस ड्रामे के मरकज़ी किरदार हिबा बुखारी अदा कर रही हैं। मिर्ज़ा ज़ैन बेग और हिबा बुखारी ड्रामे के लिए एक वर्किंग टाइटल के तौर पर नज़र आ रहे हैं, जो इसके साथ साथ लव ट्रायंगल के तौर पर भी ड्रामे में आपको हैरान करेंगे। सीनियर अदाकारा हुमा नवाब भी आपको ड्रामे में एक बेहतरीन रोल करते नज़र आएंगी। ड्रामा सीरियल मोर महारां। पिछले साल एक चैनल TV1 पर एक ड्रामा चला था, दिल ना उम्मीद तो नहीं। इंतहा का बेहतरीन ड्रामा था, मगर व्यूज़ थे कि बस कम। लोग अच्छा कंटेंट हज़म नहीं कर पाते, शायद इसीलिए फजूल ड्रामास की रेटिंग ज़्यादा आती है। इस माह इस चैनल पर एक ड्रामा सीरियल मोर महाना शुरू हुआ है। पहली बार किसी ने ग्लोबल वार्मिंग पर पाकिस्तान में कोई ड्रामा बनाया है। शायद ये ड्रामा चोलिस्तान में बनाया गया है और रूही के इलाके में पानी की किल्लत के मसले को जिस तरह से इस ड्रामे में हाईलाइट किया गया है वो अप्रिशिएटेबल है। इस ड्रामे का इंतज़ार जाहिद अहमद और चोलिस्तान के कल्चर की वजह से था। पिछले साल से इस ड्रामे की इतलात आ रही थी, मगर तब हमें पता नहीं था कि ये इतने अच्छे टॉपिक पर बनाया गया है। अफसोस इस ड्रामे पर भी व्यूज़ कम हैं, क्योंकि लोग ऐसे मौज़ूआत पर ड्रामास देखते ही नहीं। बाद में कहा जाता है कि पाकिस्तान में ऐसे इश्यूज़ पर ड्रामास नहीं बनते। इस ड्रामे को ज़रूर देखें और ख़ास तौर पर सोनिया हुसैन की एक्टिंग काबिले दाद है। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र ARY डिजिटल का ड्रामा है। ड्रामे में है एक मज़लूम हीरोइन जिसे हालात और वाक़यात की तमाम तलखियों के बावजूद कुदरत की तरफ से एक ऐसा मसीहा मिल जाता है कि उसके सारे दिल दर्द दूर हो जाते हैं। इस ड्रामा सीरियल में कहानी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जबकि हीरोइन के वालिद अपने भाइयों और वालिदा के पास उसे पलने के लिए छोड़ गया है। सिवाय दादी के हीरोइन का कोई हमदर्द नहीं। घर वाले सब हीरोइन ही से काम करवाते हैं। न अच्छा खाना, न अच्छा लिबास, मगर फिर भी है सिंड्रेला जैसी लुक्स। तालीम के मौके भी उसे अच्छे नहीं मिलते। ताई और कजिन्स हर वक्त डांट टपट करते रहते हैं, जबकि हीरोइन को घर में नौकरानी का स्टेटस हासिल है। इस ड्रामे की मौसीकी में भी सोज है जिससे दिल पर असर होता है। इसका मिसरा है हम सताए हुए हैं। इसे सुनकर सबको अपने अपने दुख याद आ जाते हैं। ड्रामे को भारत में बहुत पजीराई मिली है, जबकि ड्रामे की एक एक किस्त कई मिलियन व्यूज़ हासिल कर रही है। इसकी एक किस्त को अब तक 18 मिलियन नाजरीन देख चुके हैं, जबकि ड्रामे के OST की वीडियो पर 15 मिलियन व्यूज़ मिल चुके हैं। ड्रामा सीरियल सिनफियाहन एक हैरत अंगेज कास्ट पर मबनी ड्रामा था। ये मोस्ट अवेटेड ड्रामा सीरियल था, अपने इख्तिताम को पहुंचा और जानते हैं कि व्यूअर्स को सबसे ज़्यादा मुतासिर किस चीज़ ने किया
کہ اس میں قربانیوں کا بتایا گیا۔ ارے نہیں، فوج کی قربانیوں کا نہیں، ان فوجیوں کے پیچھے موجود پورے خاندان کی قربانیوں کا۔ لیکن شری لنکن کیڈٹ جس نے پاکستان ملٹری اکیڈمی میں ایک دوست بنایا، وہ بعد میں ایک دہشت گرد حملے میں مارا گیا، اور اس کا دوست کئی برس تک اسے ڈھونڈنے کی تگدو کرتا رہا، اور شہید کی بیوی اور بیٹی ہر روز اس کی تصویروں سے باتیں کرتی ہیں۔ ایک اور لڑکی جس نے اپنا عزیز جان شوہر گنوا دیا، اور پھر اس کے شہید شوہر کے دوست نے اس سے شادی کر کے اسے تحفظ فراہم کیا، مگر وہ پہلے بھی کبھی اپنے شوہر کی یاد سے باہر نکل نہیں سکی۔ ایک ماں جس کا بیٹا اپنی بیوی اور کچھ ماہ کی بیٹی کو چھوڑ کر ملک کے لیے قربان ہو گیا۔ ایک عورت اپنے بیمار بیٹے سے صرف دن کے چند گھنٹے مل سکتی ہے کیونکہ وہ ہر آنے والے کورس کی پلٹون کمانڈر ہوتی ہے۔ ایک لڑکی جو موت سے لڑتے اپنے بھائی سے نہ مل سکی کیونکہ اس کی پاسنگ آؤٹ سیرمنی تھی اور اس کے بھائی کو اس دن کا شدت سے انتظار تھا، اور اس کا بھائی موت کے دہانے پر پہنچا بھی دہشت گرد حملے کی وجہ سے تھا۔ شہید تو سکون سے جا کر جنت کی پرسکون ہواؤں میں انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، قربانیاں تو پیچھے رہ جانے والے دیتے ہیں، دوست کے بیٹے کی، شوہر کی، بھائی کی، باپ کی۔ کیونکہ بس یادیں رہ جاتی ہیں تو یادیں بانٹنے کے لیے یہ ڈرامہ ضرور دیکھیے۔ ڈرامہ سیریل بے رخی۔ ڈرامہ سیریل بے رخی ARY ڈیجیٹل کا موسٹ اویٹڈ ڈرامہ تھا۔ اداکارہ ہبہ بخاری اور جنید خان مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کو ARY ڈیجیٹل پر جلد ہی آن ایئر کیا جائے گا، جس میں اداکارہ ہبہ بخاری اور جنید خان مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامہ سیریل بے رخی کو اس سے قبل ہم نہ تھے بے مہر کا نام دیا گیا، مگر بعد ازاں اس کا نام بے رخی رکھا گیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں بہت سے انٹرسٹنگ پہلو دکھائے گئے۔ ڈرامے میں ہدایت کار محسن مرزا ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں جنید خان اور ہبہ بخاری مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈرامہ سیریل چودھری اینڈ سنز۔ چودھری اینڈ سنز رمضان المبارک کو ایک اسپیشل ڈرامہ تھا جو جیو انٹرٹینمنٹ پر نشر کیا گیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں عائزہ خان اور عمران اشرف کی جوڑی کو آپ خوب انجوائے کریں گے۔ یہ اپنی غیر معمولی پرفارمنس سے ہمیشہ ہی لوگوں کے دل جیت لیتے ہیں۔ اس ڈرامہ کو بھی سائرہ اکرم چودھری نے لکھا ہے۔ اس کی ہدایت سید وجاہت حسین نے دی ہے۔ اس تازہ جوڑی نے ناظرین کو بے حد پرجوش کر دیا ہے۔ اسکرین پر عمران اشرف کا کیریکٹر کافی مزاحیہ ہے۔ ڈرامہ سیریل فراڈ۔ ARY ڈیجیٹل کا موسٹ اویٹڈ ڈرامہ فراڈ ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ مجھے بھی اچھا لگا، ایک پیار کرنے والا باپ رشتہ کرتے ہوئے بیٹی سے نہیں پوچھتا کہ اس کی دولت کی خواہش ہے کہ محبت کی۔ اس ڈرامے کی پہلی قسط اچھی تھی، مگر صبا کے ساتھ عدنان سمد کچھ جچا نہیں۔ بے شک اس نے ہیرو نہیں ہونا، مگر پھر بھی اسے ہیروئن کا پہلا پیار تو دکھا رہے ہیں۔ کوئی ٹھیک ٹھاک بندہ دکھاتے تو بات بھی بنتی۔ ایسے شخص کے آگے صبا کمر شرماتی ہوئی ذرا بھی نہیں جچی۔ اب آگے حسن خان کا رول دیکھنے والا ہے، تو اس ڈرامے کو اپنی واچ لسٹ کا حصہ بنا لیجئے کیونکہ یہ بھی ایک شاندار سیریل ہے۔ ڈرامہ سیریل ہم تم نہ ملے جانا رب دا فیصلہ۔ ڈرامہ ہم تم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ رمضان پلے صرف مزاح کے لیے ہوتے ہیں، پر یہ ایک مکمل ڈرامہ تھا جس میں زندگی کے تمام پہلو تھے، جس میں جذبات تھے، دوستی تھی، محبت تھی، اور ان سب کو رائٹر نے مزاح کی تھاپ پر جو نچایا سب کو بہت اچھا لگا۔ سب سے پہلے ڈرامے کی پوسٹر کی بات کی جائے تو بہت ہی مختلف تھا۔ مجھے لگا یہ پاکستانی ڈرامہ کا پوسٹر نہیں، وجہ یہ کہ ہمارے یہاں پوسٹر پر روتی دھوتی ہیروئن ہوتی ہے یا اس کے غصے سے بھرا ہیرو۔ اب بات کریں گے اس ڈرامے کی کاسٹ کی، جو کہ ایک دم تھی پرفیکٹ۔ کہانی کی پلاٹ کی بات کی جائے تو اس میں کچھ مڈل کلاس فیملی کو دکھایا گیا۔ یہ ضروری تھا کیونکہ جس طرح مڈل کلاس فیملیز دوسرے ڈراماز میں دکھائی جاتی ہیں اسی طرح کے مسائل اس ڈرامے میں بھی ہیں، لیکن ذرا کہانی میں تڑکا الگ ہے۔ ڈرامہ سیریل بادشاہ بیگم۔ بادشاہ بیگم کے پاس ایک دلچسپ سٹار کاسٹ ہے اور یہ سال کے سب سے زیادہ اویٹڈ ڈراماز میں سے ایک ہے۔ اس ڈرامے کو رافع شادی اور مومنہ نے پروڈیوس کیا۔ اسکرپٹ ساجد گل نے لکھا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں زارا نور عباس، فرحان سعید، علی رحمان، یاسر حسین اور سمن انصاری کچھ مشہور ایکٹرز ہیں جو اس کاسٹ کا حصہ ہیں۔ حمزہ سہیل بھی اس ڈرامے میں دوسری بار اسکرین پر آ رہے ہیں۔ ڈرامے میں فیملی ایشوز کے بارے میں بات کی گئی، وہیں بہن بھائی جنہیں ہم چھوٹے سے دیکھتے ہیں اور پیار کرتے ہیں، بڑے ہو کر
کیسے ہی ہمارے دشمن بن جاتے ہیں۔ اس سب کو ڈرامے میں دکھایا گیا ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔